प्रोग्राम में बात करेंगे लाहौर में दहशतगर्दी का बड़ा वाकया। माल रोड पर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के एसोसिएशन के एहतजाज के दौरान धमाका हुआ है। धमाके में अब तक 2 पुलिस अफसरान समेत 7 अफराद शहीद और मुतअद्दिद अफराद जख्मी होने की इत्तला मिली है। इलाके में अब भी रेस्क्यू का काम जारी है। फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन के एहतजाज की वजह से लोगों की बड़ी तादाद और मीडिया के नुमाइंदे भी कवरेज के लिए मौके पर मौजूद थे। याद रहे कि पंजाब भर में आज 1976 के ड्रग एक्ट में तरमीम के खिलाफ केमिस्ट और फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन ने तमाम दुकानें और फार्मेसीज बंद करने का ऐलान किया था। पंजाब हुकूमत और फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन के दरमियान अभी मुज़ाकरात जारी थे। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान। मैं हूँ मुबीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आज का मौजू आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा क्या है, उसके अलावा और डिस्कस क्या किया जा सकता है। आप इस ज़िम्न में अगर हमें कोई इत्तला देना चाहें तो ऐसे लोगों को तरजीह दी जाएगी, या कहीं किसी चीज़ की ज़रूरत हो उसके बारे में अगर हमें मुत्तले किया जाए कि कहीं ना कहीं अगर कोई कोताही है, कोई लैप्स है जो हुकूमत वक्त की वजह से या सिविल सोसाइटी की वजह से या रिफाई काम करने वालों की मदद से फौरी तौर पर हल हो सकता है, तो बराए मेहरबानी हमारी लाइव कॉल की जो सहूलत आपके पास मुयस्सर है उसको इस्तेमाल कीजिए और लोगों की मदद कीजिए। बिल्कुल, अगर आप रब्ता करना चाहते हैं तो सोशल मीडिया पे भी किया जा सकता है। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। आप गुलमीने अच्छी तरह जानती हैं कि सुबह से मैं गुस्से से खोल रहा था। एब्सोल्युटली। और मेरे खोलने का बुनियादी सबब सिर्फ एक था, ये जो स्ट्राइक थी, कि ये पहला मैंने वाकया जितना मैंने जर्नलिज्म किया है 1975 से सिवाय इसके और कोई काम नहीं किया कि दवाइयों की दुकानें बंद हो जाएं एहतजाजन। वो तो ईद पे या किसी छुट्टी के दिन भी बंद नहीं हुआ करती, कभी भी। You're right। अब हमने सारे पैकेजेस बनवाए थे। लोग क्या महसूस कर रहे हैं दुकानें बंद होने की वजह से, जाहिर है उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लिया था। और हमारे ऑन एयर जाने से तकरीबन 2 घंटे कबल उनका जो निगोसिएशन पंजाब असम्बली के बाहर हो रही थी, जो सीनियर पुलिस अफसरान कर रहे थे, जिनकी शहादत भी हो गई है बेचारों की। जी बिल्कुल। मुबीन साहब और जाहिद साहब, ये दोनों सीनियर अफसर थे, दोनों बड़े एक्टिव रहे। और मुबीन तो बलोचिस्तान में भी उन्होंने बहुत अरसा काम किया है और बहुत डेयर डेवल किस्म के, यू नो, एवरी टाइम ही वुड गो इन। वो होता है ना कुछ लोग जो जाके जंप करते हैं, प्लंज करते हैं, मुश्किल हालात में जाके। तो वो उन्होंने ऑलमोस्ट उन्हें तैयार कर लिया था कि यार ठीक है, आपके नुमाइंदे आएँ, मुज़ाकरात करें, आपकी वजह से सारी सड़कें बंद हैं सुबह से लाहौर की, तो बराए मेहरबानी। तो अबाउट यानी ऑलमोस्ट मुजाहिरीन के नुमाइंदे जो थे वो जाने के लिए बिल्कुल आमादा थे, ऐलान करने वाले थे जी कि फलां फलां लोग जाएंगे। लोग और कम हो जाते हैं। नहीं, वो बादजा फिर दरख्वास्त करने वाले थे कि हम दरख्वास्त कर रहे हैं कि आप सुकड़ जाएं मुजाहिरीन, ताकि लोगों को ट्रैफिक की आसानी हो। मुबीन साहब चूँकि DIG ट्रैफिक थे तो वो सारी यानी लाहौर की ट्रैफिक के वो अल्टीमेट इंचार्ज थे, तो वो खुद, हालांकि वो अपने किसी जूनियर को भी बेचारे बेच के, लेकिन मेरे ख्याल में क्योंकि बहुत ट्रैफिक का निजाम मुतासिर हुआ, तो शायद इस वजह से मैंने जैसे आपसे अर्ज किया ना, आई नो हिम, इनिशिएटिव लेने वाले इंसान, खुद इनिशिएटिव लेकर के जी, खुद हैंड्स ऑन नहीं जो कुछ लोग होते हैं। तो ये वाक़या हो गया। अभी तक जो है 10 तो कॉन्फर्मेशन है, लेकिन 3-4 जो हैं बदकिस्मती से क्रिटिकल हैं, और उन सब के लिए दुआ। हमारे आज टेलीविज़न के DSNG तबाह हुई है, उसके 3 टेक्नीशियंस भी हैं, और कुछ हमारे मुख्तलिफ और TV चैनल्स के 4-5 लोग, टेक्नीशियन या कैमरा पर्सन, वो भी हैं। लेकिन अभी तक उनकी निशानदही नहीं हुई है। लेकिन इन सब के बारे में इत्तला ये है कि वो ज़ख्मी हैं। और शायद अल्लाह के फजल से, अल्लाह करे कि वो शदीद ज़ख्मी नहीं। तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड ऑलवेज प्रेयर फॉर द रेस्ट। अब वो जो मेरे अंदर जो गुस्सा था, जो शिकायत थी आज की हड़ताल के बारे में, उसे नज़रअंदाज कर देते हैं, छोड़ देते हैं, क्योंकि जब वाक़यात जो होते हैं वो आपको टेक ओवर कर लेते हैं। लेकिन एक बात जो है
اس سے میرا دماغ بھننا گیا ہے. جیسے ہی یہ واقعہ ہوا ہے, یہ بی بی 7 فروری 2017 کو نیکٹا نام کی جو بی بی کوئی اسلام آباد میں ہوتی ہیں میرے ساتھ یہاں بیٹھیں اور بتائیں آپ کا بجٹ کیا ہے, آپ کی انفارمیشن گیدرنگ کیا ہے. ہاں, انہوں نے ایک 7 فروری کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا, اوپر لکھا ہوا ہے میرے بھائی سیکرٹ. دھماکہ کوئی تقریباً 6:08 یا 7 پر ہوا ہے, تو 6:30 پر یہ سب کو پہنچا دیا گیا. نیکٹا نے اطلاع ہم نے تو اطلاع دے دی تھی, اب اطلاع کیا ہے اس کا انالیسس کریں. دیکھیے ہم اتنے ظالم ہوتے ہیں, اور کیا اس ملک میں اتنے عرصے سے دہشت گردی ہو رہی ہے, اور ریاستی سطح پر جو کوآرڈینیشن, اور مجھے دکھ ہوتا ہے اپنے ان سینئر ساتھیوں سے, دوستوں سے, جو ریپیٹ کر رہے ہیں. دیکھیے رپورٹر کو تو یہ ملے گا, وہ کہے گا یار کیونکہ یہ اوتھینٹک چٹھی ہے, مطلب یہ کوئی غلط نہیں ہے, اور اس کو بھیجنے والا بھی جو ہے وہ رپورٹر جانتا ہے کہ یار ہاں یہ نیکٹا کے دفتر سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا جی, وہ اس کو ڈیل کرتا ہے. لیکن میں جب اس کو بیپر پہ لے رہا ہوں, میں نیوز کو مینج کر رہا ہوں, تو میں ایک نگاہ خود بھی اس پہ دیکھ لوں گا. اطلاع کیا دی تھی؟ اطلاع کیا دی تھی؟ ہوم سیکٹری پنجاب لاہور کو, یعنی پروونشل پولیس آفیسر پنجاب لاہور, ڈی جی پاک رینجر ایکسیٹرا ایکسیٹرا, تھریٹ الرٹ 061, اٹ ہیز ایمرجڈ, یہ کچھ محسوس ہو رہا ہے, دیٹ این ان آئیڈینٹیفائڈ ٹیررسٹ گروپ. اچھا, یہ بھی نہیں پتا کون ان مطلب یا تو یہ کہہ دو کہ ایک خاتون جس کا نام نہیں اصلی ہے یا کوڈ میں گل مینے کہا جا رہا ہے, ایک شخص جس کی شکل غالباً وہ جو ایک نصرت جاوید ہوتا تھا اس سے ملتی جو, مگر وہ ہے یا نہیں ہمیں نہیں پتا, اور ایک کلعدم تنظیم سے متعلقہ جو کچھ اس طرح کے واقعات میں حضور یہ الرٹ شروع ہوتا ہے, اٹ ہیز ایمرجڈ, یہ محسوس ہو رہا ہے, دیٹ این ان آئیڈینٹیفائڈ ٹیررسٹ گروپ, ان آئیڈینٹیفائڈ, بغیر نمبر کی, نمبر پلیٹ کی ایک گاڑی لاہور میں گھس گئی ہے, یہ وہ اطلاع ہے. یہ تو کچھ کوئی بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ ٹویوٹا ہے, ہونڈا ہے, اس کا میں کیا ہے. تو پھر کیسے پتا ٹیررسٹ گروپ ہے اگر اس کا آئیڈینٹیفیکیشن ہی نہیں پتا, تو آپ کو یہ کیسے پتا کہ وہ آپ کو یہ پتا ہے کہ ہے ٹیررسٹ, مگر وہ کوئی, لیکن ہم اس کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پائے. مریخ سے کوئی نیا آیا ہے, ٹھیک ہے جی, بات ہے واقعی, has planned a terrorist attack in لاہور. لہٰذا چونکہ ان آئیڈینٹیفائڈ گروپ, اس کے بارے میں ہم یہ تو نہیں بتا سکتے کہ وہ کون ہے, کہ ان کا نام کیا ہے, وہ تنظیم کا نام کیا ہے, ماضی میں کیسے رہے ہیں, کہاں سے چلے ہیں, کہاں پلاننگ ہوئی ہے, یہ ہمیں کچھ نہیں پتا ماشاءاللہ. یہ کیسے پتا کہ دہشت گرد, لیکن ہم ڈائریکٹ کر رہے ہیں, بعد ازاں نہ کہیے گا. اچھا, کہ all vital institutions including important buildings, hospitals and schools may be kept under strict vigilance. اچھا جی, ہو گیا. Extreme vigilance and heightened security measures are suggested to avoid any untoward incidents. مشورہ کیا جا رہا ہے, سجیسٹڈ کیا مطلب, ٹھیک ہے, چلیں. اب یہ اس کی بنیاد پر اب لمبے خطاب ہو رہے ہیں, کہ جب نیکٹا نے بتا دیا تھا, جماعتوں کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے, اور جو کرٹکس ہوتے ہیں, اور کچھ بھاشن فروش بھی, تھینکس ٹو کیمرہ ہماری برادری سے میسر آ گئے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ارے آ گیا تھا, بتا دیا گیا تھا. ارے بھائی کیا بتایا, کچھ بھی نہیں بتایا, اس میں کوئی معلومات نہیں ہے. اگر یہ مجھے کوئی بھیجے تو مجھے نہیں پتا چلے گا کہ میں کیا کروں. میں کہتا ہوں کہ یہ اس کو بھیجنا اٹ سیلف ایک کرائم ہے. کیا بتا تو دو کچھ صحیح. اس کو بھیجنے والا جب یہ کسی نے ڈرافٹ کیا ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر بھی کوئی کمانڈ اینڈ کنٹرول نہیں ہے. وہ یہ کہے گا مسٹر دس یو آر سینڈنگ, اب تم آغاز کر رہے ہو. بات یہ ہے کہ کوئی بھی آدمی جو ذرا اخبار اور ٹی وی بھی پڑھتا ہے وہ اس سے بہتر لکھ دے گا. وہ یہ کہے گا کہ سنس نجم سیٹھی از ایڈمنٹ کہ ہر صورت میں فائنل لاہور میں ہونا چاہیے, لہٰذا پاکستان کے دشمن اس بات کی کوشش کریں گے, اور ہماری اطلاع کے مطابق کہ وہ لوگ جو کہ عام طور پر لاہور میں ایسی چیزیں خوشیوں کے موقع پر کرتے ہیں, ان میں سے کوئی ایک گروپ ایسی واردات کر سکتا ہے, لہٰذا
Where is your specialization? आखिर किसी इंटेलिजेंस की बुनियाद पे ये अलर्ट Where जनरेट हुआ है is your intelligence? Where is your security apparatus? साहब असल तो ये कह रहे थे कि कोई इंटेल होगी तो ये हुआ। क्योंकि आपने मुझे ये सीक्रेट खत लीक कर दिया, अब मैं यहाँ बैठ के कहूँ नेक्टा ने तो पंजाब हुकूमत को बर वक्त वार्निंग दे दी थी, ये देखिए 7 फरवरी को, और उसके बावजूद ये हो गया, क्या हो रहा है, डां डां डां। अरे भाई क्या कर रहे हैं लोग, ट्रेजेडीज के ऊपर भी फिल्मी डायलॉग बोलते हो भाई, ट्रेजेडीज के मौके पर, ऐसे मौकों पर, यानी गिव मी अ ब्रेक। अगर कहने को कुछ नहीं है भाई तो छोड़ दो, तो टीवी पे आकर एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़ो, दुआ करो और खत्म करो, क्लास पढ़ो कौजी के। चलो यार चलें नुसरत साहब वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा वो ये है कि मैं लेटेस्ट के मुल्तान से लिए कॉल, लेकिन मुल्तान से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो मुल्तान से कॉल जी सर। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी। जी मैं डॉक्टर ईश्वर बात कर रही हूँ मुल्तान से। जी जी। सर मेरा सवाल ये है कि हम कब तक लाशें उठाते रहेंगे? वो तो जी देखें एक लंबी जंग है इस सिलसिले में, ये कोई आज की जंग तो नहीं है ना बीबी, बहुत अरसे से शुरू है, 1980 की दहाई से शुरू है। अफ़गानिस्तान, वो पहले अफ़गानिस्तान में हुआ करती थी, अब हमारे यहाँ आई है, वहाँ भी अभी तक ख़त्म नहीं हुई, तो अब क्या करें, बदकिस्मती है। सर मुझे ये बताएं, सिंध में सूरत हाल बेहतर हुई है ना रेंजर्स आने से? जी कल तो क्या हुआ? पंजाब में क्या हुआ प्रॉब्लम कराची है? में बीबी डॉक्टर साहबा, कल कराची में क्या हुआ? सर बहुत कम हुआ है, बहुत कम हुआ ना, कम हुआ यही होता है। उसके बाद ये कि पिछले गुज़श्ता दिनों में कोयटा में डॉक्टर साहबा देखें, डॉक्टर साहबा कोयटा में क्या हुआ, कोयटा भी पाकिस्तान है, खुदा का वास्ता है, कितनी बड़ी 2 ट्रेजेडीज हुई। सुप्रीम कोर्ट के एक जज साहब ने कितनी सख्त उसके बारे में रिपोर्ट लिखी है, वो भी अभी कुछ रोज पहले का वाकया है, वो भी दिल हिला देने वाला। किसने पकड़ना है सबको, किसने पकड़ना है? हुकूमत कहाँ है हमारी? अरे हुकूमत को जी, हुकूमत, अब आप ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हुकूमत को पकड़ना है, लेकिन एक ज़माने में हमारी ही हुकूमत और रियासत अफ़गानिस्तान को आज़ाद कराने भी तो गई थी ना, तो फिर उसकी सज़ा भी होती है, सज़ा और जज़ा साथ चलती है। जंग एक छेड़ते हैं तो फिर वो चलती है, क्या करें। अब हमारी रियासत कोशिश कर रही है कि उससे बाहर आए, लेकिन जितनी देर वहाँ हम मसरूफ़ रहे हैं उससे कम से कम आधा अरसा तो मेरी बहन लगेगा ना वहाँ से बाहर आने में। जी कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद से बीबी जी। हेलो जी। वालेकुम अस्सलाम जी। सर मैं इस्लामाबाद से अलीना बात कर रही हूँ। जी बीबी जी, मेरा सवाल ये है कि अभी यहाँ पे सनाउल्लाह साहब का बयान आ रहा है कि इंतजामात मुकम्मल थे सिक्योरिटी के, तो ये इन्होंने सिक्योरिटी के इंतजाम अगर मुकम्मल थे तो यहाँ पे इनको क्यों पुलिस वालों को भेजा, मुज़ाकरात के लिए पुलिस वालों को क्यों भेजा? और जो पहले रिपोर्ट आई है कोयटा के सामने पे, उस पर क्यों नहीं एक्शन लिया गया? अच्छा खैर, एक तो सबसे पहली बात ये है कि ये जो रिपोर्ट आई है ना बीबी, इससे बड़ा जुल्म है। इस रिपोर्ट को लिखने वाले को फौरी तौर पर डिमोट करना चाहिए। अगर इस मुल्क में वाकई कोई गवर्नेंस है, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, और उसको इस वक्त जो है वो रिलीज़ करने का मकसद सिर्फ ये था कि जी हमने तो अपना फ़र्ज़ पूरा किया, हमने तो बता दिया, और उसमें भी बताया ये गया है, कुछ भी नहीं बताया गया कि इमर्ज हो रहा है, महसूस सा हो रहा है, मेरा दिल कह रहा है कि एक अनआइडेंटिफाइड टेररिस्ट ग्रुप, ये रिपोर्ट होती है, ये कोई इत्तला होती है। जी अस्सलाम वालेकुम जी। एक और कॉल है, मैं इसको इसका मैं एक और डिमेंशन तुम्हें बताना चाहता हूँ, तुम हैरान हो जाओगी सुन के। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी सर क्या हाल है, ठीक है? अरे भाई अब इस मामले में क्या, अब इस वक्त ठीक हो ना, आप फरमाएं, हुक्म कीजिए सर। जी हेलो।
हेलो जी, फरमाएं भाई। जी सर, क्या हाल आपका? ठीक है भाई मेरा हाल ठीक है ना, बस आप फरमा सर, मैं ये कहता क्या हूं हाल कि सब ठीक हो सकता है? अवाम जो है दहशतगर्दी के मामले में मुतहद, लेकिन हमारे हुक्मरान मुतहद नहीं है, बदकिस्मती के साथ। बदकिस्मती के साथ मैंने अपने वाली साहब की लाश उठाई, ठीक है, इस दहशतगर्दी में उठाई। आप एक देखें कि जो आपके मुल्क में शहीद हो गया, आपने उनके साथ क्या किया, उनके लवाहिकीन के साथ आपने क्या किया। फिर बस मेरा इतना सवाल है इस गवर्नमेंट के साथ, इस बेहिस गवर्नमेंट के साथ, इन्होंने क्या किया उन लोगों के साथ? ऐलानात इतने बड़े बड़े, अभी मैं देख रहा हूँ एक चैनल पे कि वज़ीर आला ने ऐलान किया 10 लाख जो लोग बेचारे, कुछ भी नहीं है। ओ भाई अब क्या किया इन्होंने? चले बस तो ठीक है जी। अब उसके बाद ये कि इस वक्त मसला ये है कि जो लोग हुए, अगर उनका प्रॉपर लुक आफ्टर नहीं किया, वो मसला बुरा है, ज़ालिमाना बात है, अहमकाना बात है, उसकी मजम्मत होनी चाहिए। लेकिन खुदा का वास्ता है मेरे भाई, फौरी तौर पर जंप लगा के हम उसका आज के वाक़े से कैसे सिलसिला निकालें? हम लोग क्या करते हैं अपने साथ? आप कहते हैं आवाम मुत्तहिद हैं, आवाम बिल्कुल मुत्तहिद नहीं है। आवाम शुरू से कंफ्यूज रहे हैं। हम तो बहुत अरसे तक अपने आप को ये यकीन दिलाते रहे कि मुसलमान ये काम कर ही नहीं सकता। ये कभी हो सकता है कि जी मुसलमान दूसरे मुसलमान पर हमला करे? ये कभी हो सकता है कि मुसलमान मस्जिदों पे, मज़ारों पे, इमाम बारगाहों पे हमले करे? हम तो इसी गुमाह में मुब्तला रहे, आवाम तो हमारे इसी गुमाह में मुब्तला रहे कि जी वो हमारे भटके हुए भाई हैं, इनसे मुज़ाकरात कर लें। कहाँ आवाम मुत्तहिद है? न करा करें ना ऐसे खामखा बस हम लोग एक आर्गूमेंट बोलते हैं। और उसमें मेरे भाई बखुदा मैं हाथ जोड़कर आपसे इल्तिजा करता हूँ, आपका हरगिज़ कसूर नहीं है, मैं ज़िम्मेदार हूँ। मैं जब इसको लहरा कर आधे घंटे का भाषण देता हूँ तो आपका इसमें हरगिज़ कोई कसूर नहीं। अगर आप ये कहें कि अगर इत्तला दी गई थी, जब मैं इत्तला पढ़ूंगा ही नहीं, उसका करूंगा ही नहीं, और मेरे आधे घंटे का भाषण तज्जिया नहीं सुनने के बाद अगर आप इस नतीजे पर पहुँचें कि जी पूरी इत्तला होने के बावजूद आज के वाक़े को बचाया न जा सका, तो बखुदा आप कसूरवार नहीं हैं, मैं हूँ। और उस पर मैं शर्मिंदा हूँ, और मैं डबली शर्मिंदा हूँ कि हम ये टेलीविज़न आने के बाद ये कहते हैं जैसे हम मैं मेरी बरादरी, हम 24/7 24 घंटे आपको मुस्तैद और मुतले करने के लिए होशियार रहते हैं। नुसरत साहब, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आप कह रहे थे कि कोई और डायमेंशन भी है इसकी, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। यस नुसरत साहब। अच्छा, मैं जो तुम्हें कह रहा था ना कि मैं इसकी एक और डिमेंशन आपके साथ करना चाह रहा हूँ, और थोड़ा सा कंपैरेटिव एनालिसिस। आपको याद होगा कि अगर ये स्ट्राइक वाला वाक़या ना होता तो मैंने आपको वीकेंड पे ये कह दिया था कि देखो गुलमीने, हमारे पास 2 दिन होंगे, पीर और मंगल के, क्योंकि बुध से वो सौपा पर दोबारा शुरू हो जाएगा पनामा वाला। और जब से ये ट्रंप आया है, हम बोल पाकिस्तान में मैं बार बार कहे चले जा रहा हूँ कि देखो ये कुछ अमेरिका की जो अफ़गानिस्तान के बारे में पॉलिसी है, उसके बारे में कोई ना कोई रीसेट ज़रूर होना है। ठीक है। तो मेरा ये ख्याल था कि हम आज का दिन और कल का दिन हम सिर्फ इस मौजू पर फोकस करें। ठीक। अब बदकिस्मती से हमारे ऑन एयर जाने से पहले ये वाक़या हो गया, और हम वो भी डिस्कस न कर पाए कि जो पहलू हम लाना चाह रहे थे, लोगों की मुश्किलात, ये स्ट्राइक के हवाले से लोगों को जो मसाइल का सामना करना पड़ा। एनीवे, अब जुमेरात के दिन अमेरिका की सेनेट को, वहाँ की जो आर्म कमेटी है, जो आर्म फोर्सेस जिनके आगे जाके फौजी अपनी ब्रीफिंग करते हैं, ये वो वहाँ पर अफ़गानिस्तान में जो अमरीकी कमांडर है जनरल जॉन निकलसन जूनियर, उसकी बहुत तफसीली ब्रीफिंग हुई है। बेहतर तो ये है कि हम अपने आवाम को बेदार करने के लिए उसके मुख्तलिफ पोर्शन जो हैं वो कट करके दिखाएं
کہ کیا سوال ہوا اور اس نے کیا جواب دیے. بہرحال کوشش کریں گے کہ کل اگر ہمیں وقت ملے تو ہم اس پر زیادہ تفصیلی بات کر سکیں. لیکن آج ہی ڈان میں ہمارے ساتھی ڈان نیوز پیپر میں انور اقبال صاحب نے اس بریفنگ پر مبنی ایک خبر لکھی ہے. اچھا، اب اس میں یہ ہے ہماری نیکٹا والے کہہ رہے ہیں کہ محسوس ہو رہا ہے، ہمارا دل کہہ رہا ہے ان آئیڈینٹیفائڈ فلانا فلانا جگہ مقام تنظیموں کے نام کو آئیڈیا نہیں. یہاں پر جنرل جان نکلسن بتا رہا ہے، انہیں کہہ رہا ہے کہ جو کبھی تحریک طالبان پاکستان ہوتی تھی اب اسی نے اپنے آپ کو داعش یا آئسس جو وہ بولتے ہیں وہ کر لیا ہے، لیکن ساتھ میں وہ لگا دیتے ہیں خراسان، جی، کیونکہ یہ لوگ اس علاقے کو خراسان کہتے ہیں. اس نے کہا کہ یہ لوگ ان کی اکثریت جو ہے وہ تحریک طالبان کی صفوں سے آئی ہے. یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان ناٹ افغانستان. نہیں، اس میں انہوں نے کہا کہ وہ والی تحریک طالبان، یہ پاکستان، یہ ٹی ٹی پی جو کہ پاکستان کی ریاست اور حکومت کے خلاف ہیں. یہ کہا ہے، ایڈمٹ کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے حکومت اور ریاست کے خلاف ہیں. بالکل کیٹیگوریکلی، یہ نہیں کہا کہ جی وہ ہمارے اوپر اٹیک کر رہے ہیں. جو پاکستان، بالکل تحریک طالبان تو پاکستان کے انہوں نے اس کے بعد پھر جنرل نے مزید کہا ہے کہ ان میں سے جو زیادہ جو ان کی اکثریت ہے جو ٹی ٹی پی سے ادھر آئے ہیں وہ اورکزئی ایجنسی سے آئے ہیں. اب یہ دیکھو نا، اسپیسیفائی کر رہا ہے. ٹھیک، اورکزئی ان آئیڈینٹیفائڈ ٹیررسٹ. اب اورکزئی ایجنسی ذہن میں رکھیے، ٹھیک، وہاں پر جو پھر وہ فرقہ وارانہ بالکل سارا قضیہ، اس میں افغان کا سلسلہ، اور پھر اس نے کہا کہ یہ لوگوں نے پھر سوئچ کر کے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ افغانستان کے ننگرہار، ہم نے بول پاکستان میں کب سے شور مچانا شروع کیا کہ ننگرہار وائس آف امریکہ کی رپورٹ بھی ہم نے کی تھی، بالکل عائشہ تنظیم صاحبہ سے بات بھی کی تھی. بلکہ نصرت صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ 10 سپلنٹر گروپس جو تھے تحریک طالبان پاکستان نے، انہوں نے بیعت کی تھی بغدادی جو ہیں وہ آئی ایس والے کہ ہم ان کو جوائن کر رہے ہیں. تو ایک بڑی ویل نون خبر تھی، کوئی ایسی چھپی بات نہیں ہے. اس نے کہا کہ ان میں سے زیادہ تر لوگوں کی عمر 30 سال سے کم ہے. جی رائٹ. اور چونکہ روزگار کے مواقع نہیں ہیں تو لہٰذا یہ مطلب آپ کو وہ علاقوں کے نام بتا رہا ہے، تنظیموں کے نام بتا رہا ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر، اور اس میں ہی بس ہو کینڈیڈ کہ اس سے کھل کر جب سوال ہوا کہ بھائی صاحب آپ کی دانش میں جنگ کی کیفیت کیا ہے، کیا کہا انہوں نے؟ تو وہ جنرل کہتا نا کہ جنرل کیا کہتے ہیں، اب سطح خیر ہے، وی آر وننگ، وی آر اچیونگ، اس نے کہا اٹس اے سٹیل میٹ. اچھا ٹھیک، نہ کوئی بہتری ہے نہ کوئی، سٹیل میٹ، پھنس گئے، گیم پھنس گئی ہے. اگرچہ یہ کہنے کے بعد پھر اس نے کہا جی کہ اگر آپ کچھ مجھے مزید فوج دیں، جی تو ہم اپنے کچھ نئے ہیلی کاپٹر دیں تو پھر آئی کین ڈیلیور وغیرہ وغیرہ. اور میں اس بات کو اس لیے لانا چاہ رہا تھا کہ میں نے وہی تمہیں کہا کہ جو ری سیٹ ہو رہا ہے، ری ایویلیویٹ کر رہی ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن افغان پالیسی کو، ہم وہ ڈسکس کریں گے. اب اس کے ساتھ تعلق کیسے نکلتے ہیں. ہمارے ہاں تو ایک عجیب و غریب ہے کہ ایسا واقعہ ہو جائے تو ایک یہ سیکرٹ خط بھیج کے کہہ دو ہم نے تو کر دیا. دوسرا یہ کہ میں اور تم جو ہیں، ہم اس تنظیم کا نام لینے کی شاید ہمیں پیمرا رولز کے مطابق اجازت نہیں ہے. کو بھی اجازت نہیں. انہوں نے بی 40 منٹ پہلے، بلکہ اب تو 1 گھنٹہ ہو گیا، وہ احرار پیرار کوئی ہے کوئی، اچھا وہی گروپ ہے، انہوں نے ہی بھی بیعت کی تھی آئی ایس کے اوپر جا کے، یہ انہی میں سے ایک گروپ ہے نا. یہ کوئی نیا انہوں نے نہ صرف یہ کہ ذمہ داری قبول کی ہے، بلکہ بقول ان کے انہوں نے وہ جو خود کچھ بامبر تھا اس کا نام بھی دے دیا. نہیں ابھی تصویر نہیں دی نام، لیکن چلیں تصویر بھی آ جائے گی، آ جاتی ہے. بہرحال انہوں نے نام بھی دے دیا. اب صورت احوال ہمارے ہاں یہ ہے
کہ ایک تو میری زبان بندی کر دو, میرے ہاتھ باندھ دو, مجھے کہو میں تجزیہ کروں اور پھر مجھے یہ لیک کر دیا جائے کہ میں اس پہ ایک بھاشن دے دوں. نہیں, کیا آپ کہہ سکتے ہیں جب اس میں بتایا ہی نہیں گیا کہ کون کرے گا یا کون ہو سکتے ہیں, تو آپ اس پہ کیا تجزیہ کیا جا سکتا ہے؟ خود بتاؤ نا. نہیں ایبسلیوٹلی, مطلب آپ بہت عجیب بات ہے. 2 بریفنگز میں فاصلہ, یعنی کہ ہاں جی, امریکنوں کو زیادہ معلوم ہے کہ یہاں کون سے گروپس کیا کر رہے ہیں, اور ہمارے والے کہہ رہے ہیں کہ وہ نامعلوم ٹیرر گروپ ہے. عجیب بات ہے واقعی. چلیں نصرت صاحب وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجیے, میرا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ نصرت صاحب, اگر میں ابھی بریک میں ہی میں نے جلدی سے وہ گوگل کیا تو ہمارے ہی ڈان کی ہی خبر 12 فروری 2016 کی, ہمارے جو پشاور کے بیورو چیف ہیں علی اکبر, انہوں نے فائل کی ہے فرام ٹی ٹی پی ٹو اسلامک اسٹیٹ, اور اس میں یہ جو گروپ جس کا آپ نام لے رہے ہیں ان گروپس میں شامل ہے جن کا مطلب انہوں نے ان سے نہ صرف اپنی الیجنس پلیج کی بلکہ وہی سارے ٹیکٹکس اپنائے اور مختلف جس طرح وہ اٹیک کرتے ہیں وہی کام کرتے ہیں. تو یہ تو کوئی نئی خبر بھی نہیں ہے. آپ تو بات کر رہے ہیں نا جو ابھی پچھلے جمعرات کو ایسی کوئی یو ایس سینٹ میں بریفنگ ہوئی, مطلب یہ خبر ہمارے اپنے ہی ملک میں, ہمیں بھی یہ بات معلوم تھی تو کیوں نہیں ہم. میں وہی عرض کرتا ہوں نا کہ ہمارے ہی, اگر علی اکبر آج سے 1 سال پہلے یہ کہہ رہا ہے, ہم نے بھی جیسے تم نے ابھی یاد دلایا 3-4 مرتبہ ہم نے یہاں پہ ذکر کیا, اور 1 مرتبہ تو ہمارا پورا پروگرام فوکس تھا ننگرہار میں جو اسلامک اسٹیٹ, ننگرہار میں کیا اسلامک اسٹیٹ کر رہی ہے, ٹریننگ ویننگ کر رہے تھے. اب اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے جب میرے پاکستان کا, آپ دیکھو نا, علی اکبر ہو یا میں ہوں, ہم دونوں رپورٹر ہیں, ہم انٹیلیجنس ایجنسی نہیں ہیں, ہم ڈیپ پینیٹریٹنگ ایجنٹس نہیں ہیں. بالکل, ہم تو یہاں سے کر کے کچھ شواہد کو ذہن میں رکھتے ہوئے کسی قابل اعتبار آدمی کو پھر ٹاس کر کے کہ جی میں نے اس طرح سن رہا تھا, اس طرح کا بندہ ملا, وہ کوئی تجربہ کار آدمی تو ہم کہیں گے. لیکن اس صورت میں جس پہ اس وقت اتنی دہائی بچائی جا رہی ہے, یہ تو میرا گورنمنٹ آف پاکستان نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی ہے. وہ کہتے ہیں ان نون ٹیرر گروپ, انآئیڈینٹیفائڈ, جسے ہم پہچان نہ پائے, وہ گروپ جس نے برقع پہنا ہوا تھا لہٰذا ہم دیکھ نہ پائے کہ عورت ہے یہ مرد, اور اس کو ریلیز کر کے جیسے ہی یہ واقعہ ہوا ہے لاہور کا, ایک دم سے جو ہے وہ جرنلسٹوں میں اس کو بانٹ دیا گیا تاکہ بس پیمفلٹ کی طرح, تاکہ وہ کہیں کہ جی انہوں نے تو اپنا فرض پورا کر دیا تھا. اور اسی بات پر جس پہ وزارت داخلہ اور خاص طور پر چودھری نثار صاحب ہمارے دوست بہت علم لائے تھے, سپریم کورٹ کی جو رپورٹ آئی ہے کوئٹہ کے واقعات کے بارے میں, اس میں یہی تو کہا گیا تھا کہ یار آپ اس کو ایکشنیبل انٹیلیجنس کہتے ہیں. ایگزیکٹلی, کیونکہ تب بھی کرٹیسزم یہی تو تھا کہ بھائی آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ایک عام آدمی جس کو, میں نے تو کبھی پولیسنگ نہیں کی ہے, مطلب یہ میں نے کرائم رپورٹنگ ضرور کی ہے لیکن پولیسنگ نہیں کی ہے, کہ کیسے, یہ کیا اطلاع ہے اٹ ہیز ایمرجڈ والی آئیڈینٹیفائڈ. اب ایک وہی تمہارے والی بات, ایک چیز اتنے عرصے سے ڈیولپ ہوتی چلی جا رہی ہے, لکھی اس کے بارے میں لکھا, ریاست کے طور پر ہم شروع سے اس ڈینائل میں رہے کہ صاحب یہاں تو ان کا وجود ہی نہیں, داعش تو یہاں ہوتی ہی نہیں. اچھا, اس سے پہلے جیسے مسلمان تو ایسا کام کر ہی نہیں سکتے, پھر وہ ہمارے بھٹکے ہوئے بھائی ہو گئے, پھر ان سے گفتگو کرنی ہو گئی. ٹھیک ہے جی, اب جب وہ اپنی بات کر لیتے ہیں, جب وہ دعویٰ کر لیتے ہیں, مثال کے طور پر یہ جو کوئٹہ کے واقعات ہوئے تھے انہوں نے اس کی تصاویر دے دی تھی, اور یہی گروپ تھا میرے خیال میں, اگر مجھے درست ٹھیک ہے, انہوں نے اپنے عربی میں جی شائع ہونے والے جریدے میں لگا دی. ارے بھائی آپ کم از کم یہ تو ہمیں بتا دیں کہ یار ایک اخبار نویس کی حیثیت میں یہ میرا حق ہے, آپ میرے اوپر احسان نہیں کریں گے, اور پاکستان کے شہریوں کا یہ حق ہے کہ وہ کلیم ان کا, تاکہ کل کو اگر یہ جماعت کو اس طرح کا دعویٰ کرے, مطلب آج انہوں نے نام لیا ہے جی کہ جی ہمارے فلاں بندے نے, جس کا عرف یہ ہے,
नहीं, उन्होंने साथ में उसका उर्फ भी दिया है। ठीक, राइट, बट हमें नहीं मालूम चलेगा ये उसका नाम है, अस्यूम नाम उसका ये था, उसने ये यानी कि खुदकुश किया है। तो हमें कभी ये तो बताया जाए कि उनका दावा दुरुस्त था या गलत था या वही था कोई और था। राइट, मुझे अभी 2 मिनट में बता दें, मुझे 1 महीने बाद तो क्वेटा वालों का ही पता चल जाता, जैसे आप कह रहे थे वो जो तस्वीरें थी कि वही लोग थे या वो गलत कह रहे थे या कौन था, मतलब वो कौन निकले। राइट, ये बुनियादी जो सवालात हैं उसमें मैं जिम्मेदार हूं कि मैंने उठाने छोड़ दिए। मैं तो ये मेरे लिए बेहतरीन इस वक्त जो स्यापा फरोशी होती है वो ये अलर्ट के बावजूद इत्तला दे दी गई थी, मगर फिर भी पंजाब हुकूमत ने जो है सिक्योरिटी इंतजाम ठीक नहीं किए। ये पढ़ने के बाद कहाँ से कहाँ सिक्योरिटी इंतजाम करते, अगर आप ये पढ़ें तो क्या समझ आती है वाकई? नहीं, और किसके खिलाफ करते, किस तरह के बंदों पे निगाह रखते खास तौर पर? भाई ये खास एक फहरिस्त होती है ना कि यार ये बंदा था, ये पहले वो फलां तंजीम में एक्टिव होता था, वो तंजीम के अक्सर लोग अब यहाँ चले गए, जैसे ये उन्होंने कहा है यार ये बंदा जो है ये पारा चनार का रिहायशी था, ये लोग पहले इस तंजीम में थे, अब ये उस तरफ जा रहे हैं, तो इस तरह का चलो भाई। यहाँ तो ये तक नहीं है कि ये अनआइडेंटिफाइड टेररिस्ट ग्रुप, इसकी कहीं बेस होगी ना, कभी वहां से कोई चल पड़ा है, कहीं ये साजिश तैयार हुई होगी ना। आपको कैसे ख्वाब आया कि एक बंदा चलता हुआ जा रहा था जी, वो जैकेट पहन रहा था, तो मेरे अक्सर ख्वाब चूंकि सच्चे होते हैं तो लिहाजा जी मैंने आप, अरे क्या बात कर रहे हैं आप, यही हमें दहशतगर्दी का मुस्तकिल नमूना, हम लोग हुकूमत पे जो मर्जी कहते रहे। देखिए रियासत ने APS के बाद से जो इसके बस में हुआ है साफ बात है, हमारी बहुत सारे जवान फौज के, रेंजर्स के और जो सिक्योरिटी एजेंसी ने, नुसरत साहब, सभी बेचारे सब ने अपनी जानों को दिया, जान हथेली पे रखकर। और हमारे यहाँ ऑफिसर और जवान उनका तनासुब बहुत हाई है। अभी भी देखो ना, 2 सीनियर पुलिस ऑफिसर, जी बिल्कुल, DIG एंड SS कर रहे थे। एब्सोल्युटली नुसरत साहब, बहुत बड़ा ही लॉस है। बस क्लोजिंग का वक्त है, अब क्या करें। चलें, आज का प्रोग्राम भी ख़त्म होता है, कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।